और मम्मा हमें सुनाएंगी प्रॉफिट स्टोरीज बुक। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम इमादू, आज हम कौन से प्रॉफिट के बारे में पढ़ेंगे? आज हम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? अच्छा जी, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपको क्या पता है इमादू? मुझे कुछ नहीं पता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का क्या लक़ब था? उनका लक़ब था कलीमुल्लाह। कलीमुल्लाह का मतलब क्या? कलीमुल्लाह का मतलब होता है, अच्छा, उनकी जबान सही से नहीं। नो, कलीमुल्लाह का मतलब होता है अल्लाह ताला से कलाम करने वाला। क्यों? उनके जबान सही से नहीं बोलती थी। नो, वो हजरत जी हाँ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे और वो अल्लाह ताला से कलाम करते थे, ठीक है? इसीलिए उनकी उन्हें जबान में लुकनत थी जी। तो जान क्यों नहीं डाली थी? जान थी उनकी जबान में, लुकनत थी। तो फिर वो सही से क्यों नहीं बोलते थे? क्योंकि उसमें भी अल्लाह की कोई हिकमत होगी। तो अल्लाह ताला ने उनको कौन सी दुआ याद कराई थी, आप बताएं? रब्बी बिश्राहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलनी वज़ीरम मिन अहली। यस, अच्छा जी, तो आज हम पढ़ेंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। उनको कलीमुल्लाह कहा जाता था। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह ताला से कलाम करते थे और मतलब क्या? अल्लाह ताला से बात करते थे और वो बहुत ताकतवर थे। अच्छा, तो उनकी कहानी ऐसे शुरू होती है कि आसमानों में देखकर अल्लाह से बात करते थे। एक पहाड़ पे चढ़ के अल्लाह ताला से बात करते थे। अच्छा, वो कहाँ पैदा हुए? हम हज करने जाएंगे तो फिर हम पहाड़ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखेंगे, पहाड़ को नहीं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हम जब जन्नत में जाएंगे तो उनसे मिलेंगे, ठीक है? मैं उनको गले लगाऊंगा। ओके, अच्छा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए थे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इजिप्ट में, मिस्र में पैदा हुए। मिस्र क्या होता है? मिस्र एक मुल्क का नाम है। अब आप सुने, मिस्र का बादशाह था फिरौन, ठीक है? वो बहुत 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 जालिम बादशाह था, ठीक है? और वो अपने लोगों पे बहुत जुल्म भी करता था। और उसको किसी ने बता दिया था कि इस मतलब कौम में एक लड़का पैदा होगा जो आपको कत्ल कर देगा, यानी आपको खत्म कर देगा। तो हुआ यूं कि जैसे ही मतलब उसने ये हुक्म दिया अपने स्टेट में कि जहां कहीं लड़का पैदा होगा उसको फौरन मार दिया जाए और सिर्फ लड़कियों को जिंदा रखा जाए। किस डर से? इस डर से ताकि वो लड़का बड़ा होके कहीं उसको मार ना दे। अब अल्लाह ताला के जाहिर है एक इंसान प्लान करता है और एक अल्लाह ताला का प्लान होता है। तो अल्लाह ताला इंसान से प्लानिंग करते हैं? नहीं, अल्लाह ताला खुद प्लान करते हैं। इंसान तो अपनी चालें सोचता है, लेकिन अल्लाह ताला की इंसान अल्लाह से बात करता है कि मैं क्या सोचूं। हुआ ये कि हजरत इमरान एक साहब थे, उनके यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, ठीक है? उनको देख के वो खुश होने लगे। उनके यहाँ जब लड़का पैदा हुआ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी के यहाँ जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो सब कहने लगे कि हम मूसा पैदा हो गया। हुआ ये कि जब वो पैदा हुए तो आपकी अम्मी को तो डर लग गया कि अब फिरौन कत्ल कर देगा इन्हें। तो उन्होंने क्या किया, एक संदूक में उस बच्चे को रखा और उस संदूक को उन्होंने दरियाए नील में बहा दिया और उनकी बहन वहां खड़ी हो गई कि वो संदूक जाता कहाँ है। अब अल्लाह ताला के आप ये देखें कि वो संदूक को बचा रही थी, वो संदूक को देख रही थी कि उस संदूक को कौन उठाता है। अब वो संदूक बहता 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 फिरौन के महल के पास पहुंच गया। अब ये सब उनकी बहन देख रही थी, वो भागी भागी गई अपनी अम्मी के पास और उन्होंने कहा अपनी अम्मी से कि वो तो फिरौन के मतलब महल के पास आ गए। फिरौन की जो बीवी थी वो बाहर बैठी हुई थी और वो बहुत बहुत मतलब नेक खातून थी। जब उन्होंने वो संदूकचा देखा तो उन्होंने अपने जो नौकर थे उनसे कहा कि जाके ये देखिए कि इसमें क्या है। जब वो संदूकचा खोला गया तो उसके अंदर से एक लड़का निकला। अब उनके अंदर जाहिर है वो औरत थी तो उनके अंदर ममता जागी। उन्होंने जब जैसे ही उस लड़के को देखा तो उनका दिल किया कि वो उस लड़के को पालें। खैर किसी तरह उन्होंने अपने मियाँ को यानी फिरौन को ये इस बात के लिए राजी किया कि हम इस लड़के को पालते हैं और हम पालेंगे तो ये लड़का आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि हम उसको बेटे की तरह पालेंगे तो जाहिर है वो आपको कत्ल नहीं करेगा। लड़का जो है वो बहुत रो रहा था क्योंकि वो पैदा हुआ था, बहुत रो रहा था। अब
بہت ساری, ظاہر ہے وہ خاتون تھی تو انہوں نے بہت ساری اپنے شہر فرعون کی بیوی نے اس کو چپ کروایا اور پھر اس نے اعلان کیا کہ کوئی ایسی عورت ہو جو اس کو مطلب دودھ پلائے, یعنی کہ اس کا پیٹ بھرے. فرعون کی مما, فرعون کی بیوی نیک تھی, وہ اللہ کی بندی تھی, وہ اللہ کی بندی تھی, تو وہ فرعون سے پیار نہیں کرتی تھی. وہ فرعون سے بھی پیار کرتی تھی. دیکھیں آپ کا اگر میاں برا ہو لیکن آپ اس کو سیدھے راستے پہ لانے کے لیے اس کے ساتھ تو رہتے ہیں نا, تو وہ کوشش کرتی تھی اپنے میاں کو سیدھے راستے پہ لانے کی, لیکن ظاہر ہے بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نہیں سنتے, وہ الٹے راستے پہ جا رہے تھے. پھر الٹے راستے پہ جہنم ہوتا ہے. جی بالکل. اب آپ سنیں میری بات. ہوا یہ کہ موسیٰ علیہ السلام بھوکے تھے, ان کو دودھ پلانا تھا. اب بہت ساری عورتیں آئیں گئیں لیکن اللہ تعالیٰ نے کچھ اور سوچا ہوا تھا. ہوا یہ کہ اللہ نے سوچا کہ کوئی عورت کو میں بھیجوں جو اس کو دودھ پلائے. تو ان کی بہن جلدی سے ان عورتوں کے ساتھ محل میں داخل ہوئی اور وہ گئیں ان کے پاس, موسیٰ مطلب کیا کہتے ہیں فرعون کی بیگم کے پاس گئی اور ان سے کہا کہ میں آپ کو کسی کا پتہ بتاؤں جو اس کو دودھ پلا دے. تو انہوں نے کہا جی, لڑکی کو بھی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. تو اس نے کہا کہ جی بلائیے. تو وہ اپنی بھاگی اپنی امی کے پاس گئیں اور اپنی امی کو لے کر آئیں. تو اس طرح موسیٰ علیہ السلام کی امی نے ہی انہیں دودھ پلایا. ان کے پاس وہ باہر سے دودھ لائی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تصویر دکھائے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تصویر, اس کی وہ جو پیچھے والی دکھائے جس میں بندے تھے. اچھا دکھائے. صحیح ہے. تو اس طرح اللہ کا یہ پلان تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امی بھی ان کے پاس آ گئی اور کیا کہتے ہیں اس طرح ان کو اپنے بیٹے سے جدائی کا دکھ بھی نہیں ہوا. جب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی امی کا دودھ پیا اور اس کے بعد اللہ نے انہیں یہ موقع دیا کہ فرعون کے ہی محل میں وہ بڑے ہوئے, مطلب وہاں کے انہوں نے اپنی جان سے اپنے آپ کو بڑا کیا. دنیا کے بیسٹ سے جنگ کرنے گئے تھے, دنیا کے بیسٹ ٹیچرز سے انہوں نے پڑھا اور انہوں نے اپنی زندگی بہت اچھے سے. تو پھر فرعون سے جنگ کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی پلان کیا تھا کہ وہ اسی محل میں پلے بڑے اور انہوں نے تعلیم حاصل کی. میں یہ پوچھتا ہوں کہ وہ فرعون سے جنگ کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ انہیں تیار کر رہے تھے نا, بڑا کر رہے تھے اللہ تعالیٰ انہیں فرعون سے جنگ کرنے کے لیے. اچھا, موسیٰ علیہ السلام کو اپنی طاقت سے. جی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی کا نام کیا تھا؟ ان کا نام تھا حضرت عمران علیہ السلام. ہارون. عمران ان کے ابو کا نام تھا. ٹھیک ہے, صحیح ہے. آج کی کہانی آگے کی دکھائیں مجھے. بس آج کی کہانی یہی تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کیسے پیدا ہوئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیسے فرعون کے پیلس میں پلے بڑے اور اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو اچھے سے اچھی جگہ مطلب اسٹیبلش ہونے کا. تو ہم نے اس میں کیا سیکھا؟ اس میں ہم نے سیکھا اچھی باتیں, اور ٹرافک سٹوری میں یہ مجھے بہت پیاری لگی. آپ سب کو ایک دفعہ دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سنائیے. کیا دعا تھی؟ اور ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی. صدق اللہ العظیم. تو یہ تو اچھی باتیں تھی. اب آپ نے سیکھا اس میں, تو یہ تو بہت اچھی بات تھی. اللہ حافظ. اب ہم